हज पैसों से नहीं होता। सईद जद्दा एयरपोर्ट पर बैठा हुआ अपनी फ़्लाइट का इंतज़ार कर रहा था, जबकि उसके साथ ही उसका हमवतन दूसरा मिस्री हाजी भी बैठा हुआ था, जिसके चेहरे से आसूदगी छलक रही थी। दोनों हज के अरकान अदा करने के बाद वतन वापस जाने वाले हाजियों में शामिल थे। अचानक सईद के साथ बैठे हाजी ने एक लंबी सी सांस ली और अपना तारुफ करवाया। मैं बिजनेसमैन हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा 10वां हज है। अल्लाह पाक का मेरे ऊपर बड़ा फजल है और मैं समझता हूँ कि हर हज के बाद मुझे रब के ज़्यादा करीब होने का मौका मिला है। उसके बाद उसने इस्तफसाराना नज़रों से सईद की तरफ देखा, गोया जवाबन उसके तारुफ का मुंतज़िर हो। सईद मुस्कुरा दिया और बोला, भाई, मेरे हज का किस्सा कुछ ज़्यादा ही तवील है, मैं आपका सर खाना नहीं चाहता। हाजी अब्दुल बारी ने हंसते हुए कहा, कोई बात नहीं, एक तो हम यहाँ इंतज़ार के सिवा कुछ कर नहीं रहे, दूसरा यहाँ खाने की हर चीज़ बाहर से 20 गुना ज़्यादा महंगी है, बस एक सर ही तो खाने को फ्री में है। सईद ख्यालों में खो गया, गोया फैसला न कर पा रहा हो कि अपनी कहानी को कहाँ से शुरू करे। अब वो कहता है, मेरे भाई, मैं एक प्राइवेट अस्पताल में फिजियोथेरेपिस्ट हूँ। मैंने 30 साल अपनी तनख्वाह में से थोड़ी थोड़ी रकम कटवा कर इस हज की तैयारी की है। इस साल मेरे हज के अखराजात पूरे हो गए थे, जिन्हें मैं अस्पताल के फाइनेंस डिपार्टमेंट से लेकर निकला ही था कि एक खातून को देखा जिसका बेटा एक्सीडेंट में तकरीबन माजूर हो गया था, मगर पिछले 6 माह में मेरी अनथक मेहनत और प्यार व शफकत की वजह से वो 50% ठीक हो गया था, जबकि उम्मीद थी कि मज़ीद 6 माह के बाद वो मुकम्मल सेहतयाब हो जाएगा। उस खातून ने मुझे सलाम किया और बजे हुए लहजे में बताया कि वो लोग अस्पताल छोड़कर जा रहे हैं, शायद फिर हमारी मुलाकात ना हो, लिहाजा मैं आपको ढूंढ रही थी। जिस पर मुझे काफ़ी अचंभा हुआ। मुझे लगा जैसे वो मेरे इलाज से मुतमईन न हो। मैंने उस खातून से सवाल किया, क्या आप मेरे इलाज के तरीक़े से मुतमईन नहीं? उस खातून ने कहा, नहीं नहीं डॉक्टर साहब, ऐसी बात नहीं है, आपने तो बच्चे को डॉक्टर की बजाय बाप बनकर संभाला है। मेरा तो रुआं रुआं आपको दुआएं देता है। आपने मेरे बच्चे में न सिर्फ जीने की जोत जगा दी, बल्कि अपनी ड्यूटी से हटकर उसको विज़िट किया और तोहफे तहाइफ भी दिए, जिसके लिए हम मियाँ बीवी आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। मैंने हैरानी से पूछा, तो फिर आप अस्पताल छोड़कर जा क्यों रही हैं? मगर वो मेरी बात का जवाब दिए बगैर ही मरीज़ के कमरे की तरफ चल दी। मैं सीधा एडमिन ऑफिस की तरफ गया और बच्चे का कमरा नंबर बताकर पूछा कि ये लोग अस्पताल क्यों छोड़ रहे हैं। जवाब मिला, वो छोड़ नहीं रहे, बल्कि उनको कमरा खाली करने का नोटिस दिया गया है। लड़के का वालिद जॉब से फारिग कर दिया गया है, जिसकी वजह से वो लोग अस्पताल के चार्जेस देने के काबिल नहीं, लिहाजा उनको कमरा खाली करने के लिए कह दिया गया है। मैं वहाँ से मैनेजर साहब के ऑफिस में गया और उनसे दरख्वास्त की कि बच्चे को इलाज जारी रखने की इजाज़त दी जाए, मगर मेरी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि मुदीर ने निहायत रुखाई से कहा, सईद, ये एक प्राइवेट अस्पताल है, कोई चैरिटी इदारा नहीं है। यहाँ वही इलाज करा सकता है जो अखराजात की सकत रखता है। मुदीर का 2 टूक जवाब सुनकर जो ही मैं मुड़ा तो मेरा दायां हाथ मेरी जेब से टकराया, जिसमें मेरे हज के पैसे रखे हुए थे। दफ्तर से निकलकर मैंने आसमान की तरफ देखा और कहा कि ए अल्लाह, तू अच्छी तरह जानता है कि मुझे तेरे घर आने का किस कदर शौक़ है, और अब जबकि मेरा ख्वाब एक हकीकत बनने वाला है तो इस बच्चे की ज़िंदगी का सवाल खड़ा हो गया। ऐ अल्लाह, मैं मजबूर हूँ, मगर तू बेनियाज है। मैं हज पे ना आ सका, तब भी मुझे अपने फजल से महरूम मत करना। मैं वहाँ से सीधा अकाउंटेंट ऑफिस में आया और उस बच्चे के अगले 6 माह के अखराजात जमा कराकर उसके डिस्चार्ज ऑर्डर्स कैंसिल करवा दिए। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा दिल सुकून से भर गया था, मगर हज पे न जा सकने की कसक अपनी जगह थी। हाजी अब्दुल बारी ने बेचैनी से सवाल किया, फिर आपने
جب اپنے حج کے اخراجات اس عورت کے بچے کے علاج کے لیے دے دیے تو آپ حج پر کیسے آ گئے؟ اس پر سعید نے کہا، میں جب گھر آ کر لیٹا تو حج کے ارکان کا ایک ایک منظر میری نظروں میں گھوم رہا تھا۔ میں نے کئی بار بیت اللہ کا خیالی طواف کیا تھا، کئی بار لبیک اللہم لبیک کہتے مجمع کے ساتھ اپنی آواز ملا کر ان کا حصہ بن گیا تھا۔ پتہ نہیں کب میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے اور میں بہتے آنسوؤں کے ساتھ ہی سو گیا۔ میں نے دیکھا کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور لوگ مجھے میرا نام لے لے کر حج کی قبولیت کی بشارتیں دے رہے ہیں۔ حجا مبرورا یا حاج سعید لقد حججت فی السماء قبل ان تحج فی الارض دعوتک لنا یا حاج سعید۔ اے سعید، اللہ نے تیرا حج قبول کر لیا، تو نے زمین سے پہلے آسمان پر حج کیا ہے، ہمارے حج کی قبولیت کے لیے بھی دعا کرو۔ اسی کیفیت میں فون کی گھنٹی نے مجھے جگا دیا۔ فون پر اسپتال کا مینیجر تھا جو کہہ رہا تھا کہ اسپتال کا مالک حج پر جا رہا ہے، وہ اپنے خالص معالج کے بغیر کبھی نہیں جاتا، مگر اس دفعہ اس کے معالج کی بیوی شدید بیمار ہو گئی ہے، جو بیوی کو اس حال میں چھوڑ کر باس کے ساتھ حج پہ نہیں جا سکتا، لہٰذا آپ کو ان کے ساتھ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آپ اپنے ضروری کاغذات اسپتال کے ایڈمن آفس پہنچا دیں۔ میں نے سب سے پہلے تو شکرانے کے نفل ادا کیے، پھر کاغذات آفس والوں کے حوالے کیے۔ یوں اللہ پاک نے مجھے اپنے گھر بلانے کا انتظام کر دیا۔ حج کے بعد اسپتال کے مالک نے مجھے میری خدمات کا معاوضہ دینا چاہا تو میرے آنسو نکل پڑے، اور میں نے اس کو بتایا کہ اس نے مجھے حج کرا کر مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا ہے کہ مجھے اپنا خادم بنا لیا ہے، لہٰذا میں نے جو بھی اس کی خدمت کی ہے وہ اس کے احسان کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، لہٰذا وہ معاوضے کی بات کر کے مجھے گنہگار نہ کرے۔ پھر میں نے اس کو سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ سنایا، جس پر اس نے مکے سے ہی فون کر کے اس بچے کے مکمل علاج تک اسے اسپتال میں بلا معاوضہ رکھنے کے احکامات جاری کر دیے۔ اس خاتون کے شوہر کو اپنی ایک فیکٹری میں سپروائزر کی پوسٹ پر رکھ لیا اور اسپتال انتظامیہ کو میرے سارے پیسے مجھے واپس کرنے کے لیے کہہ دیا۔ یوں اللہ پاک نے مجھے فری میں حج کرا دیا۔ عبدالباری کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس نے اٹھ کر سعید کا ماتھا چوما اور اسے مبارکباد دی اور کہا کہ میں سمجھتا تھا کہ میں نے 10 حج کر کے اللہ پاک کا بہت قرب حاصل کیا ہے، مگر آج مجھے لگتا ہے کہ میرے ایسے 1000 حج بھی تیرے اس ایک حج کے برابر نہیں۔ میں تو خود حج پر آتا رہا، جبکہ تجھے تو اللہ خود ہی اٹھا کر اپنے گھر لایا ہے۔ حاجی سعید، اللہ پاک سے میرے حج کی قبولیت کی دعا بھی کیا کرو، اللہ تمہارے حج میں برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ خیال رہے اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیے تاکہ اللہ کسی کی زندگی آپ کے ذریعے بدل دے۔ یاد رکھیے گا، یہ کوئی کہانی نہیں، بالکل سچی داستان ہے۔